मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि किस ताल्लुक से मैं आपके सामने गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक जो सबसे पसंदीदा दीन है वो मजहब इस्लाम है, वो दीन इस्लाम है, ये अल्लाह का सबसे पसंदीदा मजहब है। अब आप गौर कीजिए, इस मजहब के मानने वाले भी क्या अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और पैरवी करते हैं या उन्हीं के बताए हुए तरीक़ों पर चलते हैं। अब जैसे ही माह सफ़र का महीना आता है तो हमारे दरमियान में बड़ी सारी ऐसी गलत चीज़ें हैं जो लोग आज भी मानते हैं जिस तरीके से ज़माने जाहिलियत में लोग माना करते थे। इसलिए मैंने ये आयत करीमा आपके सामने तिलावत की है। बस आपसे मैं इतनी गुजारिश करूंगा कि वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, और बात अगर अच्छी लगे तो वीडियो को आगे तक शेयर भी करें, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं भी किए हैं वो हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मोहतरम हज़रात, ज़माने जाहिलियत में सफ़र के ताल्लुक से जो महीना चल रहा है हमारे और आपके दरमियान, ज़माने जाहिलियत में जैसे ही सफ़र का महीना आता तो इस महीने को बहुत ही बुरा समझा जाता। यानी इस महीने में कोई नया कारोबार नहीं करता, नया मकान नहीं बनाता, कोई शादी नहीं करता, और सफ़र के महीने को खाली का महीना कह दिया जाता, और ये कहा जाता कि भाई इस महीने में जो है आसमान से बलाएं उतरती हैं। ये कब की बात है? जब आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अभी ऐलान नबूवत आपने नहीं फरमाई थी, और जैसे ही आपने ऐलान नबूवत फरमाई तो फिर ज़माने जाहिलियत जो है वो ख़त्म हो गया। आप अंदाज़ा लगाएं, अब ये महीना जैसे ही हमारे और आपके दरमियान में आता है ना, माह सफ़र, तो व्हाट्सएप पर एक मैसेज बड़ी तेज़ी के साथ वायरल किया जाता है कि जो भी शख्स इस महीने में या वदूदू या रहीमू का विर्द करेगा ना, तो वो इस महीने की तमाम तर आफातों बलैयात से महफूज रहेगा। आप अंदाज़ा लगाएं, ये बात बता दी जाती है, और लोग भी इतने खतरनाक हैं कि इस वीडियो को या ये व्हाट्सएप के मैसेज को बड़ी ही तेजी के साथ में वायरल करते हुए नजर आते हैं। अब ये इसमें कहाँ तक सच्चाई है ये किसी को मालूम नहीं है। बस या वदूदू का विर्द करो और अल्लाह तबारक व तआला सफ़र के महीने की तमाम तर बलाओं से आपको महफूज करेगा। और मुसलमान बड़े ख़तरनाक है, नबी की हदीस अगर आप बयान करें तो कोई वायरल नहीं करेगा, और नमाज की अगर आप दावत दें तो कोई वायरल नहीं करेगा, मगर जब भी कोई भी मैसेज यूं ही बस न उसका सर है न कोई पाँव है उस बात का, और वो मैसेज आपके सामने आए तो खूब आप वायरल करते हैं। मगर अंदाज़ा लगाएं, गलत चीज़ें अगर आप सही चीज़ भेजेंगे, हफ्ता 10 दिन महीना दिन लग जाएगा, वो आपके मोबाइल में घूम फिर कर नहीं आएगा। मगर वही आप कोई हंसने वाली कार्टून वाली वीडियो अगर आप भेजते हैं किसी के पास, तो दिन भर में घूम कर वो आपके पास में चला आता है। पता क्या चला, आवाम का ज़हन और मेंटालिटी ऐसी बनी हुई है कि सही चीज़ों को लोग प्रमोट नहीं करते, बल्कि गलत चीज़ों को सबसे ज़्यादा प्रमोट किया करते हैं। अब ये महीने के आखिरी बुध के ताल्लुक से आप देखें, आप बहुत सारी जगहों पर ये रिवाज है कि जैसे ही आखिरी बुध आता है माह सफरुल मुज़फ़्फ़र का, तो वो घूमने के लिए बाहर निकल जाते हैं, पिकनिक पर निकल जाते हैं। लोगों ने भाई उनसे पूछा कि आप क्यों घूमने जाते हैं, तो वो कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफर के आखिरी बुध में अल्लाह तबारक व तआला ने शिफा दे दी थी, यानी बीमारी से जो है शिफा पा गए थे आप, तो आप भी टहलने के लिए निकले थे, इसलिए हम भी उनकी पैरवी करते हुए टहलने के लिए निकलते हैं। आप अंदाजा लगाएं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तो दाढ़ी मुबारक भी है, मगर उसको फॉलो नहीं किया जाता। नबी पाक की ठंडक आंखों की जो है वो नमाज भी है, उसको फॉलो नहीं किया जाता। मगर एक गलत मैसेज कि नबी आखिरी बुध को टहलने के लिए निकले थे, अब वो जो है दिल को भाने वाली चीज है, तो लोग क्या करते हैं, आखिरी बुध को निकल जाते हैं घूमने के लिए। अब जब घूमने के लिए निकलते हैं तो जोहर का भी वक्त आता है, असर का भी वक्त आता है, ये तमाम वक्त आते हैं नमाज के, मगर घूमते रहते हैं और नमाजों से उनका कोई वास्ता नहीं होता। आखिरी में मैं ये जुमला भी बोलना चाहता हूँ कि जो चीजें हमारे दिल को भा जाती हैं, नबी की सुन्नत कहकर, नबी की सुन्नत बनाकर उसको हम फॉलो करने लगते हैं, और जो चीज हमारे दिल को नहीं भाती, चाहे वो कुरान हो, चाहे वो हदीस हो, चाहे वो नबी की सुन्नत हो, तो हम वो चीजों को फॉलो नहीं करते। अब आप अंदाजा लगाएं, लोग कहते हैं सफर का महीना मनहूस है, इसमें शादी ना करो, कारोबार ना करो, नया मकान ना बनाओ, मगर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये जो भी महीने दिन रात जो है ना अल्लाह तबारक व तआला का बनाया हुआ है,
کوئی دن اللہ نے نہیں کہا کہ منحوس، کوئی مہینہ منحوس نہیں، کوئی رات منحوس نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو کچھ دنوں کو تمام دنوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے، کچھ مہینوں کو تمام مہینوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے، کچھ رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام راتوں پر اللہ نے فضیلت عطا فرمایا۔ پہلا وہ دن جو جمعہ کا ہے، تمام دنوں کا سردار، یعنی اسے جمعہ کے دن کو جو ہے نا ہفتے کی عید کہا جاتا ہے۔ اور رہ گئے رات کے تعلق سے تو شب قدر تمام راتوں میں افضل ہے، تو اللہ نے یہ کہیں نہیں کہا، بس اتنی بات حدیثوں سے ثابت ہے کہ بھئی جمعہ کا دن عید کا دن ہے۔ اب اس سے یہ تھوڑی پتہ چلتا ہے کہ جمعرات کا دن یا بدھ کا دن جو ہے وہ منحوس ہے، اور شب قدر جو ہے وہ افضل ہے، تمام راتوں میں فضیلت رکھتی ہے، مگر یہ کہیں نہیں کہا گیا کہ باقی جو راتیں وہ منحوس ہیں۔ اور رمضان المبارک کا مہینہ تمام مہینوں کا سردار، تمام مہینوں سے افضل ہے، مگر کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ بھئی محرم کا مہینہ یا ربیع الاول کا مہینہ یا ذی القعدہ ذی الحج کا مہینہ یہ تمام مہینے منحوس ہے، بس صرف رمضان کا صحیح ہے۔ مگر ہم نے کیا کیا، جو چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، اب ایک رات شب قدر کی ہے، برکت والی، رحمت والی، اس رات میں کوئی اگر رات بھر گانے سنے، پکچریں دیکھے، سیریل دیکھے، ڈرامے دیکھے، اور ایک وہ بندہ دوسری طرف میں پوری رات عبادت کرے، تو آپ بتائیں وہ رات تو فضیلت والی تھی، مگر دو بندے تھے، ایک نے اپنی رات کو برا بنا لیا اور ایک نے اپنی رات کو اچھا بنا لیا، اور ہو سکتا ہے قیامت کے دن اس بندے کی وہی رات اس کے لیے جہنم کا ذریعہ بن جائے، اور وہ جو بندہ عبادت کیا ہے وہی رات اس کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ اکبر۔ اور رمضان المبارک کا مہینہ تو برکت والا ہوتا ہی ہے، اور اس مہینے میں جو سفر کا مہینہ آتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ بھئی شادی بیاہ اس میں نہ کرنا، کیونکہ اگر شادی بیاہ کیا جائے گا تو وہ شادی سفل نہیں ہوگی، انہیں اولاد نہیں ہوگی، وہ رشتہ ٹوٹ جائے گا۔ اب آپ اندازہ لگائیں، اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا کا نکاح حضرت مولا علی کے ساتھ میں اسی سفر کے مہینے میں کیا۔ اب آپ بتائیں ان سے بہترین شادی کا جوڑا کس کا ہو سکتا ہے؟ ان سے بہترین۔ اور اولاد کے تعلق سے حسنین کریمین جیسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اولاد دی ہے، ان کے جیسی اولاد کائنات میں کس کی ہو سکتی ہے؟ اور رہ گئی ان کی شادی کا مسئلہ، تو آج جو شادیاں ہوتی ہیں نا، تو شادیوں میں جو دعا کی جاتی ہے تو مولا علی اور حضرت فاطمہ زہرا کا وسیلہ لے کر قاضی وقت جو ہوتا ہے یا نکاح پڑھانے والا ہوتا ہے وہ دعا کرتا ہے۔ اب آپ بتائیں اگر شادی سفل نہ ہوتی، اولاد اس میں نہ ہوتی، تو حسنین کریمین کہاں سے آ گئے؟ اور حضرت مولا علی اور حضرت فاطمہ الزہرا کا نکاح کیسے کامیاب ہوا؟ اس لیے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انسان اپنے عمل سے کسی بھی دن اور رات کو برا بناتا ہے، کوئی دن، کوئی رات، کوئی مہینہ، کوئی ہفتہ برا نہیں ہوتا۔ اور رہ گیا مسئلہ، دیکھیں نا سفر کے مہینے میں اگر کسی بلی نے راستہ کاٹ دی تو ہم نے کہہ دیا بھائی منحوس ہو گیا۔ ہم نے کیا کہا کہ منحوس ہو گیا۔ اب بلی کے کاٹنے سے ہمارا کوئی نفع یا نقصان تو نہیں ہو سکتا، نفع اور نقصان کا مالک اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ نفع اور نقصان جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کے دست قدرت میں نہیں دیا، بلکہ نفع اور نقصان کا جو مالک ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ اب رات بھر کہیں بلی چلاتی رہی، صبح میں یہ بات شروع ہو گئی کہ بھائی کسی کا انتقال ہونے والا ہے، کیونکہ رات بھر بلی نے چلائی ہے۔ تو کیا بلی کے چلانے سے یا بلی کے راستہ کاٹ دینے سے یا الو کے نظر آ جانے سے یا کسی کو چھینک آ جانے سے یہ چیزیں ہمارے نفع اور نقصان کا مالک بن سکتی ہیں؟ بالکل نہیں بن سکتی ہیں۔ نفع اور نقصان کا دینے والا اللہ تبارک و تعالی، زندگی اور موت کا دینے والا اللہ تبارک و تعالی، رزق میں برکتوں کو دینے والا اللہ تبارک و تعالی، اور رزق کو روک لینے والا یہ بھی اللہ تبارک و تعالی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے نفع اور نقصان کی، یہ اللہ نے لوگوں کے دست قدرت میں نہیں دیا، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دست قدرت میں رکھا ہے۔ تو ماہ سفر المظفر کا مہینہ ہمارے اور آپ کے درمیان میں چل رہا ہے، یہ بھی اسی طریقے سے مہینہ ہے جیسے عام مہینہ ہے۔ جو کام ہم دوسرے مہینے میں کر سکتے ہیں، شادی بیاہ، نیا گھر لینا، دکان کی اوپننگ، مکان کی اوپننگ اور رسم، یہ تمام چیزیں ہم سفر المظفر کے مہینے میں بھی کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ مہینہ آفتوں کا ہے، یہ مہینہ بلاؤں کا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، جو کچھ بھی میں نے کہا آپ نے سنا، ہم سب کو مل کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کہنے سننے میں سمجھانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف عطا فرمائے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، یہ مذہب اسلام جو ہے نا یہی سب سے پیارا مذہب ہے، تو اس کے ماننے والے بھی زمانہ جاہلیت کے عقیدہ نہ رکھیں،
بلکہ وہ عقیدہ رکھیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں بیان کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔